बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भैनों ते भराओ, संगियो ते बेलियो, दुनिया ने जिस जिस कोने च रहने अल्लाह ताला रहमत फसाना रोवे। अस्सलाम वालेकुम। जीने रहो तो बसने रहो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सियासत के ताज़ा तरीन हालात कैसे चल रहे हैं, पीडीएम का मुस्तकबिल। हमारा पिछला प्रोग्राम अगर आप देखें तो उसमें मेरे दोस्तों ने जफर इकबाल साहब और इफजाल इकबाल साहब से पीडीएम के बारे में बात हुई थी। उन्होंने प्रिडिक्शन पहले ही कर दी थी कि इसका कोई मुस्तकबिल नहीं है। 2 दिन पहले ही हालात सारे सामने आ गए। पीडीएम में तोड़ फोड़ शुरू होगी, फूट पड़ गई, आपस में लड़ने झगड़ने शुरू हो गए। कितने इश्यूज इनके आपस में क्लैश कर रहे हैं। पीडीएम का जनाजा तकरीबन निकल चुका। हालात आप लोगों के सामने हैं कि आगे इनका क्या बनेगा। फिर दोबारा बात करेंगे, सारी सिचुएशन देखते हैं कि इसमें हमारे दोस्त क्या अपनी राय रखते हैं। हमेशा की तरह जरदारी साहब अपनी गेम खेल चुके। नवाज शरीफ को भी उन्होंने साइड लाइन लगा दी और फजल रहमान साहब को भी। इमरान खान की हुकूमत आगे क्या अपना लाए अमल इख्तियार करती है, इन लोगों के साथ, तमाम पार्टियों के साथ उनकी क्या डील होती है, या एस्टेब्लिशमेंट का किरदार इसमें कितना मौजूद, और क्या आगे ये करना चाह रहे हैं। क्या कोई डील होगी जरदारी साहब की और एस्टेब्लिशमेंट की। मरीम नवाज आगे क्या करना चाहती हैं। नवाज शरीफ लंदन में बैठे, अगले प्लान्स उनके क्या हैं। फिलहाल आपस में हम डिस्कस करेंगे। इमरान खान की हुकूमत को कितनी रिलीफ मिली, वो आगे क्या कर सकते हैं, अवाम के लिए क्या कर सकते हैं। और पाकिस्तान की सियासत, इमरान खान की सियासत की सारी पार्टीज आपस में मिली हुई हैं, अपने मफाद के लिए मिली हुई हैं या पाकिस्तान के लिए कुछ करना चाहती हैं। मेरे लिए खुशकिस्मती है कि आज मेरे पैनल में बड़े अच्छे दोस्त, मेरे भाई, हम सब के अजीज जमाल खान साहब तशरीफ रखते हैं। सहाफत की दुनिया में एक बड़ा नाम, अरसा दराज से ये अमेरिका में मुकीम है और अपनी सहाफत जारी रखे हुए हैं। मैं इनको खुश आमदेद कहता हूँ। मेरे लिए बड़ी एजाज की बात है कि इन्होंने हमारे लिए अपना कीमती टाइम निकाला। खुश आमदेद कहता हूँ जमाल खान साहब आपको। वेलकम टू खान पापा प्रोग्राम। उसके साथ हमेशा की तरह जफर इकबाल साहब यूएसए से, और अफजाल इकबाल साहब यूएसए से ये भी, और दुबई से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं मेरे दोस्त, मेरे भाई आफाक अजीज खान साहब। आप सब दोस्तों को मैं वेलकम करता हूँ। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। जरदारी साहब ने अपनी गेम की, मौलाना साहब भी कोशिश कर रहे हैं कि उनको भी कुछ अपना हिस्सा मिल जाए। बहरहाल ये तितर बितर हो गए सारे। जमाल खान साहब से, आपसे मैं स्टार्ट करता हूँ। जनाब, आप पीडीएम के आजकल जो ये सारा मैदान सजा हुआ है, ये जो सियासत का, इस पे आप क्या अपनी राय देते हैं। आपकी नजर क्या है। जी सुहेल खान साहब, बहुत शुक्रिया। देखें, बुनियादी बात यह है कि जब ये अलायंस बन रहा था तो उसी वक्त जो तज्जियाकार थे, उनका ये कहना था कि ये लोग सिर्फ अपने ज़ाती मफादात के लिए इकट्ठे हुए हैं। और अगर मैं आपको ये मिसाल दूं कि कोई शख्स कारोबार कर रहा है और उसके 3 पार्टनर हों, और एक पार्टनर कहे जी कि मैं 1 करोड़ के इन्वेस्टमेंट करता हूं और बाकी 2 पार्टनर जो है वो कहें जी हम 50-50 हजार रुपए लेके आएंगे, तो एक स्टेज ऐसी आती है कि जिसमें जो 1 करोड़ जिसकी इन्वेस्टमेंट होती है वो अपना होल्ड रखना चाहता है। अब हुआ ये कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के ऊपर जब मुकदमात कायम होना शुरू हुए, जब उनको अदालतों का सामना करना पड़ा, जेलों में जाना पड़ा, और शायद ये बात किसी को अच्छी ना लगे, लेकिन इस खानदान का बदतरीन मीडिया ट्रायल भी हमने देखा। जिस तरह उनके बच्चों के हवाले से जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई, यानी कि हर तरह का उनको एक बहुत सख्त टाइम दिया गया। एक स्टेज ऐसी आई जब उन्हें लगा कि हमें पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान की भी जरूरत है, और ऐसे लग रहा था जैसे पीपल्स पार्टी और फजलुर रहमान मौके के इंतजार में थे कि हमें नून लीग जो है इस हवाले से हम उनके साथ मिल के तहरीक चलाएं, क्योंकि वो बड़े स्टेक होल्डर थे, पंजाब में उनकी मेजॉरिटी थी। और मियाँ साहब का जो बयानिया था, उसके बाद पीपल्स पार्टी को भी ऑक्सीजन चाहिए थी, मौलाना फजलुर रहमान को भी ऑक्सीजन चाहिए थी, तो ये बेसिकली अपने अपने मफादात के लिए इकट्ठे हुए थे। यहाँ पे 2 बुनियादी बातें हैं। बहुत कुछ मीडिया में आ चुका है, आपका पिछला प्रोग्राम भी इसमें था। हम जो कुछ देख रहे हैं पीडीएम के साथ जो कुछ हुआ, ये बिल्कुल एक्सपेक्टेड था। एक रीजन तो वो मैंने यही बताई कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी का जो माजी में उनका जो टकराव देखा है,
اس کے بعد یہ ویسے بھی ایک یہ ان نیچرل سا الائنس لگ رہا تھا. ایک سٹیج وہ تھی جب نواز لیگ کو پرو اسٹیبلشمنٹ پارٹی کہا جاتا تھا اور پیپلز پارٹی کو اینٹی اسٹیبلشمنٹ. تو بیچ میں جب میاں صاحب کے خلاف مقدمات قائم ہوئے، اور خاص طور پہ میں آج بھی کہوں گا کہ اگر پاناما لیکس کی چیزیں سامنے نہ آتی تو میرا نہیں خیال کہ آج عمران خان کی جگہ میں سمجھتا ہوں کہ میاں صاحب بھی 5 سال اپنے پورے کر رہے ہوتے. بہت ساری ایسی اچھی چیزیں ہوئی ان کی دور میں جو لوگوں نے ان کو پنجاب میں بڑی اکثریت سے ووٹ دیے، لیکن بہرحال پاناما لیکس ایک ایسا بڑا کے لیے پورے خاندان کے لیے ایک زلزلہ تھا. اور اس کے بعد جب کیسز کھلنا شروع ہوئے تو آپ نے دیکھا ان کو ڈیمیج ہوا. اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جب ڈان لیکس کی جیسی چیزیں سامنے آئیں اور اسٹیبلشمنٹ کے اندر ایک سوچ پیدا ہوئی کہ اداروں کو بدنام کیا جا رہا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ میاں صاحب کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ جلدی سے اپنے اوپر جو ان کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے اس کو اتنی جلدی بھولتے نہیں ہیں. اور ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جب وہ سعودی عرب سے آئے تو اسلام آباد ایئرپورٹ پہ جس طرح کا ان کے ساتھ سلوک کیا گیا، اور اس کے علاوہ بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں جیسے وہ اپنے اندر فطری طور پہ تو انہوں نے خاموشی اختیار کر لی، لیکن وہ اپنی اس ذلت کو بھولے نہیں تھے. اب الائنس کی طرف آئیں جو منطقی انجام کو پہنچا، اس میں اگر میں یہ کہوں کہ پیپلز پارٹی نے بظاہر فائدہ اٹھایا مسلم لیگ کے کندھوں کو استعمال کر کے. اور فضل الرحمان صاحب کو جیسا کوئی پتا ہے ان کو بھی آکسیجن چاہیے تھی، انہیں بھی چاہیے تھا کہ وہ اکیلے اس طرح کی تحریک نہیں چلا سکتے. تو جب یہ پارٹیاں اپنے ذاتی مفاد پہ اکٹھی ہوئی تو یہ انجام یہی ہونا تھا. اب 2 چیزیں ہیں، یا تو مسلم لیگ نواز کو یہ تحریک اکیلے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جو پرابلم ہے جس کی وجہ سے ان کو پیپلز پارٹی کی ضرورت پڑی یا پھر فضل الرحمان کی ضرورت پڑی، کہ ان کے پاس جو کارکن ہیں وہ سڑکوں پہ آنے والے نہیں ہیں. تو سوچا یہ گیا تھا کہ جب یہ ساری پارٹی اکٹھی ہوگی، مولانا فضل الرحمان کی اپنی فورس ہے، پیپلز پارٹی کے اپنے جالے ہیں، اور یہ سارے مل کے جو ہے نا حکومت پہ دباؤ بڑھائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا. اور اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا مسلم لیگ نواز کو کہ یا تو وہ پاور پالیٹکس کریں یا پھر اصولوں کی سیاست کریں. یہ دونوں چیزیں ساتھ نہیں چل سکتی. پاور پالیٹکس میں پھر آپ کو وہی جس طرح ٹپیکل پاکستان میں سیاست ہوتی ہے جو کہ ہم نے ابھی حالیہ الیکشن میں دیکھا. اگر آپ اصولوں کی بات کرتے ہیں تو وہ مریم نواز نے اس بات کو بالکل 2 دن پہلے جو بیان دیا اس میں کہہ دیا کہ والد صاحب اگر پاکستان میں آئیں گے تو ان کی جان کو خطرہ ہے. یعنی کہ انہوں نے کلیئر کہہ دیا جی کہ ہماری نام کی حد تک تو اصولی سیاست ہے لیکن ہم قربانیاں دینے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہم بیوقوف نہیں ہیں. دوسرے لفظوں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ زندہ نواز شریف بہتر ہے مردہ نواز شریف سے. میری لینگویج شاید تھوڑی سی کچھ لوگوں کو بری لگے، لیکن وہ بظاہر یہ چاہ رہی تھیں کہ نواز شریف وہیں رہ کے، جیسے 10 سال پہلے وہ معاہدہ کر کے گئے تھے، سب کو پتا ہے، تاریخ ہے یہ کہ اٹک جیل میں کیا ہوا تھا، ان کے بارے میں کیا فیصلہ ہوا تھا. پھر انہوں نے جان بچانا، سیاست میں آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ یا تو آپ پھر نیلسن منڈیلا بنے یا اپنے بیانیے کو ایک تحریک کی شکل دیں. دوستو، جیسے جمال صاحب نے بتایا ہمیں کہ عوام جو ہے وہ سڑکوں پہ نہیں آئے گی. عوام بھی بیوقوف نہیں ہے، عوام بھی سارا کچھ ہسٹری ان لوگوں کی ساروں کی، میں صرف نون لیگ کی بات نہیں کر رہا، ساری پارٹیوں کی، جتنے سارے پی ڈی ایم میں جتنی پارٹیز شامل ہیں. ظفر بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ عوام کو ان کے ساتھ چلنا چاہیے؟ میرا تو خیال ابھی تک تو کوئی بھی نہیں چل رہا ہے ان کے ساتھ. بہت بہت شکریہ سہیل صاحب. فرسٹ آف آل تو پہلے میں جو کچھ بھی جمال خان صاحب نے کہا ہے میں اس سب کے ساتھ ایگری کرتا ہوں. وہ ماشاءاللہ آج ہمارا بہت ہی آنر ہے کہ وہ ہمارے ساتھ شامل ہوئے ہیں. بڑے سینئر تجزیہ کار ہیں اور سینئر صحافی ہیں، ہمارے واشنگٹن ایریا کو بھی کور کرتے ہیں. اس کے بعد یہ ہے کہ جو میرا پوائنٹ آف ویو ہے اباؤٹ دی آؤٹ کم آف پی ڈی ایم، کہ پی ڈی ایم میں اصل ہدف جو ہے نا نواز شریف صاحب نے یہ رکھا ہوا تھا کہ وہ بگیسٹ بینیفیشری بن کے مرج کرنا چاہتے تھے، کیونکہ ان کے اوپر زیادہ سنگین کیسز ہیں، ان کا سب کچھ سٹیک پہ ہے. تو وہ ان پارٹیز کی اسٹریٹ پاور یوز کر کے تو وہ بینیفیشری بننا چاہتے تھے. لیکن جیسے ہم نے پہلے بھی ایک پروگرام میں ڈسکس کیا ہوا ہے، تو آج اس کا آپ کو 2 دن پہلے ثبوت مل گیا ہے کہ آج پیپلز پارٹی ایک بگیسٹ بینیفیشری بن کے امرج ہوئی ہے. کیسے ہو سکتا ہے کہ فاق یا اداروں سے پیپلز پارٹی کو ریلیف نہ ملا ہو؟ ان کے کیسز جو کہ ہیں وہ سارا کچھ پروسیس میں چل رہا ہے. لیکن جو بیانیہ میاں نواز شریف صاحب کا پیپلز پارٹی کے بارے میں تھا، اس میں جو شفٹ آیا ہے وہ شفٹ اتنا بڑا بینیفٹ ہے پیپلز پارٹی کے لیے کہ وہ آئندہ رہتی تاریخ تک جو ہے نا وہ ان کے کام آئے گا.
آج انہوں نے بھٹو پر سے اپنا جو ایک پارٹیشن کا جو الزام لگتا ہے نا ہمیشہ بھٹو پہ کہ ادھر تم ادھر ہم کا نعرہ انہوں نے لگایا اور پاکستان کو تقسیم کرنے میں بھی بھٹو کا ہاتھ تھا، وہ یعنی کہ الزام بھی اٹھا کے انہوں نے جرنیلوں پہ پہنچا دیا، فوج پہ لگ گیا. یہ سب سے بڑا شفٹ جو ہے نا یہ پیپلز پارٹی کو بینیفٹ حاصل ہوا ہے. اور جس زرداری کو انہوں نے گھسیٹنا تھا لاہور اور لڑکانہ کی سڑکوں پہ، اس زرداری کی زندگی کے انہوں نے نعرے لگائے، اس کے پائندہ آباد کے انہوں نے نعرے لگائے، جی اے بھٹو کے انہوں نے ان سے نعرے لگوائے. تو جیسے جمال صاحب نے کہا نا کہ مقصد میں آپ کے سٹیکس ڈیفرنٹ ہوں تو اس کا انجام ایک نہیں نکل سکتا، اس کا انجام اس پہ آ کے تو اختلاف ہونا ہی تھا. آج آپ دیکھیں کہ کل جو مولانا صاحب جو اس پی ڈی ایم کے صدر ہیں وہ اس حد تک رنجیدہ تھے کہ وہ انہوں نے پریس کانفرنس میں کھڑا ہونا بھی قبول نہیں کیا، ان کو آوازیں لگائی گئی. سوری ظفر بھائی میں آپ کو انٹرپٹ کرتا ہوں، ایک وہ کال وغیرہ بھی کوئی لیک ہوئی ہے نا ان کی، وہ بھی تو وجہ بنی ان کی کہ دیکھو سر کال تو غمازی کر رہی ہے نواز شریف فون کی، کال غمازی کر رہی ہے نواز شریف فلسفی کی. اگر انہوں نے ضیاء الحق اور جرنیلوں کے کندھوں کو استعمال کر کے اپنا آج یہ مقام حاصل کیا تھا نا تو آج بھی وہ مولانا فضل الرحمان اور زرداری اور مختلف لوگوں کا کندھا استعمال کر کے تو وہ اپنا ہدف اچیو کرنا چاہتے. یہ تو ان کے جینیٹکس کی جو ہے نا وہ غمازی کر رہی ہے. وہ اس کال نے تو ان کو بیچ بازار جو بھانڈاری پھوڑتا ہے چھوڑ دیا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، ان کے جینز میں شامل ہے. ہماری آپ پٹواری کا پروگرام کرتے ہیں نا تو پٹواری میں کہتے ہوتے ہیں کہ اے نو ٹکڑے جو گے نوڑ انہوں نے ایک ایٹم بھی چھوڑ دیتا نا تو وہ پھر ملٹی پلائی ہے، جس طرح اینیمیٹڈ موویاں نہیں تکنے وہ پھر اس طرح کر کے تو پھر اس نظام کی ادھر ایک آکاش بیل اس پر بن جل سی. تو انہوں کی تو انہوں نے تدبیر اتانے جو گا ٹرمینیٹر، آپ ان کو ٹرمینیٹر کہہ رہے ہیں. ٹرمینیٹر، ہاں اور ٹرمینیٹر مووی تک ہی ہے نا. فاق صاحب اگلا کوشچن یہی اسی پہ پی ڈی ایم پہ بات کریں آپ کے یہ جو سارا ڈرامہ چلایا ہے انہوں نے فضل الرحمان کے بارے میں. میرا تو خیال ہے زرداری پھر سب پہ گیم کر گیا نا، سب کے ساتھ گیم کر گیا. جی السلام علیکم. جی جیسا کہ ظفر صاحب اور جواد خان صاحب نے بتایا کہ میں بھی اس سے ایگری کروں گا. اس میں مسئلہ یہ تھا کہ سب کے سٹیکس جو ہیں وہ ڈیفرنٹ تھے. نون لیگ کے ڈیفرنٹ سٹیکس تھے، پیپلز پارٹی کے ڈیفرنٹ سٹیکس تھے اور مولانا فضل الرحمان کے ڈیفرنٹ سٹیکس تھے. سب سے بڑا سٹیک جو ہے نون لیگ اور فضل الرحمان کا تھا. انہیں ہر حال میں کسی نہ کسی صورت میں عمران خان کو ہٹانا ہے، بے شک مارشل لا لگے، بے شک کوئی ٹیمپرمنٹ بنے، انہوں نے ہر حال میں یہ گورنمنٹ گرانی ہے. جبکہ جو پیپلز پارٹی ہے سندھ میں ان کی گورنمنٹ ہے اور وہ اپنی گورنمنٹ کیوں ختم کریں گے؟ وہ ان کے تو 2.5 سال ابھی رہتے ہیں، 2.5 سال وہ یوز کریں گے اپنا جو کچھ کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں یا پیسے بنا رہے ہیں. میرا تو خیال ہے وہ 2-2.5 سال اگر ان کا باقی ہے 2-2.5 سال یہ سزاؤں سے بچنے کے لیے ان کے لیے گورنمنٹ میں رہنا بہت ضروری ہے. ان پہ بھی کیسز دوبارہ سے ایکٹیو ہو جائیں گے. جب تک وہ گورنمنٹ میں ہیں تب تک ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ دبے رہیں گے. دوسرا سب سے بڑا جو مسئلہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہوا ہے، جو فوج کے اگینسٹ جو ان کا سٹانس جو انہوں نے لیا، اس کا سب سے زیادہ انہیں نقصان ہوا. کیونکہ پاکستانی عوام جو ان سے ہیں وہ اپنی فوج سے بہت پیار کرتے ہیں. اوور آل جو ہے فوج جو ہے پاکستان میں بہت پاپولر ہے. تو اس وجہ سے جب انہوں نے سٹانس لیا اگینسٹ فوج تو اسی کی وجہ سے ان کے جو عوام ہے وہ بھی روڈز پر نہیں آئے ان کے لیے. تو جب عوام ان کے بیک پر نہیں ہے تو ڈیفینیٹلی پی ڈی ایم کا فیوچر ریٹن آن دا وال تھا کہ یہ سکسیسفل نہیں ہو سکتے. جو مریم نواز نے پیپلز پارٹی کی حمایت کی، وہ جو کال لیک ہوئی اس کے بارے میں بات کروں گا کہ نواز شریف صاحب نے بھی اپنی بیٹی کو ڈانٹا اسی وجہ سے. کیا آپ کہتے ہو اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سہیل بھائی میں جمال خان جو ہمارے بہت ہی دیرینہ دوست ہیں، بچپن کے ہمارے دوست ہیں، لیکن صحافت کی دنیا میں ایک بہت بڑا نام ہے، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے، یہ ہم اپنی خوش قسمتی سمجھتے ہیں اور ہم اپنے پروگرام کی انڈورسمنٹ سمجھتے ہیں کہ کتنے قابل جرنلسٹ نے ہمیں جوائن کیا ہے. تو ویلکم جمال خان.
appreciate افضال joining us. عزت افزائی کا جہاں تک آپ کے سوال کی تعلق ہے، میں پی ڈی ایم کا وہ ہمارا پچھلا پروگرام اگر آپ اٹھا کے دیکھیں تو سب کی تسلی ہو جائے گی کہ جس طرح ہم نے مختلف اینگل سے گفتگو کی تھی اور یہ بھی کہا تھا کہ پی ڈی ایم میں جان نہیں ہے. آج میں تھوڑی سی سخت لینگویج استعمال کروں گا ایز یوزول کہ اب پی ڈی ایم ایک مرا ہوا گدھا ہے، جسے ہماری زبان میں کہتے ہیں مویا یا کھوتا. ٹھیک ہے جی. اب یہ سارے اس کو کک کر رہے ہیں کہ اس میں جان پڑے، جان پڑنی نہیں. جہاں تک آپ نے میرے سے سوال کیا ہے مریم نواز کا، تو مریم نواز کے بارے میں ہم تو کچھ نہیں کہہ سکتے. ہماری بہن ہے، وہ ایک خاتون ہے، ان کے لیے سخت زبان استعمال کرتے ہوئے ہمیں بڑے محتاط رہنا پڑتا ہے. لیکن آپ کسی بھی اینالسٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں، کسی بھی جرنلسٹ کو اٹھا کے دیکھ لیں، وہ آپ کو کہیں گے کہ پہلے مریم نواز نے ایک اچھی خاصی کامیاب گورنمنٹ میں اپنا میڈیا سیل بنا کے جو اپنے والد صاحب کو ڈیمیج کیا، جو فوج اسٹیبلشمنٹ اور اداروں کے درمیان جو اختلافات پیدا کیے اپنی جسے کہتے ہیں کہ لرننگ پروسیس میں. عمران خان کو سارے تانا دیتے ہیں جی کہ وہ آن جاب ٹریننگ کر رہے ہیں. مریم نواز کے ٹیوٹر ان کو اپنے پاپا کے آفس میں بیٹھ کے ٹرین کر رہے تھے، تو اسی ٹریننگ میں انہوں نے پہلے پاپا کی چھٹی کرائی، بعد میں پی ڈی ایم بنا کے. تو جو مسلم لیگ نون ہے، جو ملک کی تیسری بڑی پارٹی ہے، معذرت چاہتا ہوں تیسری بڑی پارٹی، اب یہ اس کا بھی دیوالیہ نکلوانے والی. مریم نواز شریف کا ہدف اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون ہے. پہلے تو ان کا اپنے ہی والد صاحب کی حکومت کا انہوں نے ستیہ ناش کرایا کہ چوہی نثار جیسے سینئر لیڈر یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے اداروں کے درمیان لڑائی اچھی چیز نہیں، کہ اگر منتخب حکومت ہے تو پاکستان آرمی یا اسٹیبلشمنٹ بھی ایک پاکستان کا ایسا ادارہ ہے جس سے انتہا سے زیادہ، جیسے آفاق نے کہا کہ انتہا سے زیادہ پیار کیا جاتا ہے. پہلے انہوں نے ان کے درمیان لڑائی کرائی اور اب ان کا ہدف ہے پاکستان مسلم لیگ نون. گڑی خدا بخش میں انہوں نے جا کے وہاں پیپلز پارٹی زندہ باد کے نعرے مارے ہیں، اور وہاں جیسے میں نے آپ کو پچھلی پٹواری کے پروگرام میں یہ بتایا تھا کہ وہاں ان سب کو اپنی پیٹھ پہ بٹھایا تھا زرداری صاحب نے کہ زمین پہ بیٹھو اور ہمارے نعرے جے جے کار کرو. اس کے ساتھ میں ایک اور بات بھی کہنا چاہوں گا جو بڑی ضروری ہے، باقی پوائنٹ میں اپنے اگلے سیگمنٹ میں دوں گا، کہ آپ اندازہ لگائیں کہ جس طرح ہم نے پچھلی دفعہ چودھری پرویز الہی کو انڈورس کیا، ہم نے راجہ بشارت کو انڈورس کیا، یہ ہمارے منہ سے، ہم ڈیموکریٹس ہیں یا جو لوگ مارشل لا کا ساتھ دیا ہوا ہے ان کی ہم نے حمایت اس لیے کی کہ عمران خان کے پاس یہ بہتر چوائس تھی، تو یہ بہتر لوگ وہ استعمال کر کے اپنی حکومت کو کامیاب کرا سکتے ہیں. آج آپ زندگی میں پہلی دفعہ میرے منہ سے سنیں گے کہ زرداری صاحب یہ تعریف میں آپ کی کرنے لگا ہوں کہ میں نہیں مانتا تھا کہ کرک آدمی کہا جائے کہ سب پہ بھاری زرداری، لیکن اب مجھے آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا کیونکہ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی روح آج بڑی خوش ہوگی جب میں مولانا فضل الرحمان کی یہ بات سنتا ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ 9 پارٹیاں ایک طرف ہیں اور ایک پارٹی ایک طرف ہے. تو میں اتنے دنوں سے سوچ رہا تھا یار وہ میرا نعرہ کدھر گیا، 9 ستارے چاندی دے سارے پتر گاندھی دے. تو زرداری صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں. آپ نے فار لیفٹ کی پارٹی کو ایک سائڈ پہ کر کے 9 ستارے ایک ساتھ کھڑے کر کے ان کے منہ پہ ایسا تھپڑ مارا ہے کہ رہتی سیاست تک وہ ساری زندگی یاد رکھیں گے. تو زرداری صاحب مجھے مجبوراً آپ کی تعریف کرنی پڑے گی، میں آج دل پہ پتھر نہیں رکھ رہا، بڑی خوشی سے یہ بات کہہ رہا ہوں کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو کی روح بہت خوش ہو. آج کل چھ گوئیاں ہو رہی ہیں کہ چودھری نثار صاحب کی بات افضال صاحب نے کی نا، کہ وہ دوبارہ کوئی انٹری مارنے کے چکروں میں ہوئے، کہ شہباز شریف سے ان کا کوئی چل رہا ہے، ان کا کوئی پروگرام ہے، رابطے میں ہے نواز شریف کے لندن میں بھی. تو اس بارے میں کیا کہتے ہیں کہ یہ دوبارہ انٹر ہو سکتے ہیں، نون لیگ میں ہی دوبارہ انٹری ماریں گے یا کہیں عمران خان کے ساتھ ان کا کوئی؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے ماضی میں اس طرح کی جو تحریکیں دیکھی اپوزیشن کی جانب سے، اس کو کون لوگ لیڈ کرتے تھے؟ ابزدہ نصر اللہ، غلام مصطفیٰ جتوئی صاحب اور اس طرح کے بہت سارے ایسے سینئر لوگ تھے جو ہمیشہ سیاست میں تحمل مزاجی اور حکمت سے کام لیتے تھے. اس طرح کی جو تحریکیں تھیں اس میں ہم نے کچھ رزلٹ بھی دیکھے کیونکہ یہ لوگ سیزنل پولیٹیشنز تھے.
अब हुआ ये कि जब एक यंग जनरेशन आई मुस्लिम लीग नून, बल्कि सारी पार्टियों में, आप पीटीआई में भी देखते हैं, पीपल्स पार्टी में भी, लेकिन नून में एक स्टेज ये आई जिसकी वजह से चौधरी निसार जैसे लोग भी पीछे हट गए कि अब ये ऐसे लग रहा है कि नौजवान जज्बाती लोग पार्टी के फ्रंट पे आ गए हैं। और उसका नुकसान ये हुआ कि ये लोग डायलॉग पे यकीन नहीं करते। आपके पास तलाल चौधरी जैसे लोग होंगे, मोहसिन रांझा जैसे लोग होंगे, और इस तरह के दूसरे यंगस्टर होंगे, तो उनकी ये कोशिश होती है कि बस गर्म खून है और ईंट का जवाब पत्थर से देना है, डायलॉग नहीं करने। तो उसका नुकसान ये हुआ कि एक स्टेज आई कि जब मरियम नवाज ने, जैसे अफजाल ने मीडिया सेल की बात की है, तो वहां पे जब आप अपने इन यंगस्टर को टॉक शो में जितना ज्यादा वो बुरा बोलते थे, जितने ज्यादा इल्जामात आयद करते थे या वापसी के रास्ते बंद करते थे, दूसरे दिन आप उनको शाबाश देते थे कि भाई जबरदस्त, मजा आया तुम्हारे ये जुमले सुन के। सियासत इसका नाम नहीं है। सियासत तहम्मुल मिजाजी, डायलॉग, मुकालमे, हिकमत। और दूसरी चीज ये, अगर आप देखें, चौधरी निसार इस वजह से पीछे हट गए, तो उन्होंने साफ कह दिया था कि मरियम के होते हुए मेरी जगह नहीं है अभी पार्टी में, क्योंकि वो एक डिफरेंट मिजाज के सियासतदान है। उन्होंने ऑलमोस्ट 25-30 साल की उनकी सियासत है, तो ये पता है कि कहाँ पे हुक्के से काम चलना है और कहाँ से हथौड़े से काम चलना है। बदकिस्मती ये हुई कि मौजूदा जो, अगर आप मुस्लिम लीग की क्यादत में जो फ्रंट पे जो लोग खड़े हैं, वो उनके अंदर जो है वो सख्ती बहुत ज्यादा है, वो चीजों को खराब कर देते हैं। और ये बात सुनने वालों को चाहे अच्छी लगे बुरी लगे, आप मरियम नवाज को अगर नजम सेठी और जुगनू मोहसिन जैसे लोग उनको उनकी सियासी तरबियत करेंगे, तो आपको फिर खुद अंदाजा हो जाना चाहिए कि चीजें किस तरफ जाएंगी। परवेज रशीद साहब के साथ भी यही मसला था, और यही प्रॉब्लम थी कि शहबाज शरीफ हमेशा ये कहते थे कि आप एस्टेब्लिशमेंट के साथ डायलॉग करें, उनके ऊपर इल्जाम तराशी बंद करें। लेकिन क्योंकि मियां साहब एक डिफरेंट डायरेक्शन पे जा रहे थे और मरियम नवाज भी उनको फॉलो कर रही थी, तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून एक ऐसी स्टेज पे आके खड़ी हो गई है कि अब उनको फैसला करना है। आपने अगर इसी तरह लड़ मर के ये सारा, अगर आप समझते हैं कि आप अपने मकसद में कामयाब हो जाएंगे, तो बजायर इतनी ज्यादा ऊपर तले शिकस्त के बाद अब आपको समझ आ जानी चाहिए कि आपको शायद खाकान अब्बासी जैसे लोग और आपको शहबाज शरीफ जैसे लोग फ्रंट पे चाहिए, जो एस्टैब्लिशमेंट के साथ कोई दरमियानी रास्ता निकालें। बॉटम लाइन ये है कि आपको फौरी तौर पे डिसाइड करना है कि पावर पॉलिटिक्स या फिर असूली सियासत। आज की अगर बात करें तो ऐसे लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून को जो दचका पहुंचा है, अब उनको बहुत ज्यादा टाइम चाहिए होगा दोबारा सर जोड़ के बैठने का कि हमारी अगली हिकमत अमली क्या होनी चाहिए। वो सियासत तो रही नहीं ना। आजकल तो सियासत जूतों की सियासत, अंडों की सियासत, स्याही की सियासत, टमाटरों की सियासत, झूठ की सियासत, यही सियासत है आजकल। वो लास्ट टाइम जफर भाई ने बात की थी, जो लुच्चा और सब तूचा। अगर चाहे इमरान खान बहुत सारे ऐसे इकदाम कर रहे हैं जो नताइज बहुत देर से आएंगे, लेकिन इतना ज्यादा प्रेशर था इमरान खान के ऊपर, लेकिन पीडीएम अपनी बेवकूफी की वजह से, अब क्योंकि ये एक पेज पे नहीं थे, अपने अपने इंटरेस्ट की बात थी, तो वो ये एक स्टेज आई। कल परसों जो मीटिंग हुई उसमें जरदारी साहब को एकदम जहन में आया वो सारी चीजें, मेरे 14 साल जेल के, मेरी जुबान काटी गई, और वो आई डोंट नो कि इसके पीछे क्या मंतक है, क्या चीज है, या उनको टास्क दिया गया था कि आपने नून को डैमेज करना है। ये चीजें सामने आएंगी, लेकिन बहरहाल नून लीग को बहुत जल्दी फैसला करना है कि उन्होंने अगर सियासत में बतौर एक पार्टी के जिंदा रहना है, तो उनको अपनी हिकमत अमली दोबारा से सर जोड़ के बैठ के उनको इस बात का हल निकालना होगा कि यहाँ से पार्टी की डायरेक्शन क्या होगी। अफाक साहब, आपसे सवाल करूंगा, आप इमरान खान की सियासत पे बड़ी नजर रखते हो, तो इमरान खान क्या सोच रहा है? इमरान खान का अगला स्टेप, अगला उसका लाएमल क्या होगा? पूरी पीडीएम को लेके या नून लीग को लेके, या जो उसको चलने नहीं दे रहे? मेरा ख्याल है इमरान खान जो है उसके पास अब, क्योंकि डेफिनेटली वो बहुत स्ट्रांग हो गया है, उसमें कॉन्फिडेंस अब ज्यादा आया है, उसको बहुत अच्छा मौका मिल गया है कि वो अब अपनी परफॉर्मेंस और ज्यादा बेहतर कर सकता है, उस पर से प्रेशर हट गया है। तो अगर उसने ये 2.5 साल अच्छा काम कर लिया तो मेरा ख्याल है इसका बहुत ज्यादा बेनिफिट उसे होगा। और पीडीएम को भी मैं कहूंगा, पीडीएम को भी चाहिए तो अपनी स्ट्रेटजी दोबारा बनाए, गवर्नमेंट को गिराने का जो ख्याल है निकाल दें जहन से। अभी ये करें कि बस अपनी रीऑर्गेनाइजेशन करें, ठीक है, 2.5 साल वेट करें। अगर इमरान खान ने जाना हुआ, हो सकता है वो अपनी परफॉर्मेंस ना दे सके, तो अवाम जो है वो फिर भी उनका चांस बनेगा परफॉर्मेंस की बेस पे इवैल्यूएट करके नून लीग दोबारा आ सकती है, या जो भी परफॉर्म करेगा आ सकता है वो।
खुदा के वास्ते अब जो भी कोई सिलेक्ट होता है डेमोक्रेसी में, पूरे 5-5 साल किसी को गुजारने दें। आप हमेशा 1 साल बाद या 2 साल बाद गवर्नमेंट गिराने की या टांगे खींचने की जो आदत पड़ी हुई है ये पिछले 50-60 साल से, ये खत्म कर दें। आप हमेशा इल्जाम लगाते हैं कि फौज जो है वो किसी को चलने नहीं देती। मेरा जहाँ तक ख्याल है, ये जो सियासतदान हैं जो 40-50 साल से लगे हुए हैं, ये भी एक दूसरे की टांगें खींचते हैं। असल में ये मेन कल्प्रिट है, ये एक दूसरे को चलने नहीं देते। जफर भाई, आपसे सवाल है कि पीडीएम जैसे उसका मौलाना साहब को देखें या बाकी जितने सियासतदान हैं, खासकर मौलाना साहब की मैं बात करूंगा, एक ही पे या इस्तीफे या गवर्नमेंट हटाई जाए, इमरान खान को हटाया जाए, इसकी गवर्नमेंट का तिया पांचा कर दो, ये कोई हल है? फर्ज करें चला जाता है इमरान खान, व्हाट नेक्स्ट? खान साहब, मैं डिसएग्री करते हुए आफाक साहब से, आई एम सॉरी, मैं पीडीएम को कोई मशवरा नहीं देना चाहता कि जिसमें उनकी हिकमत अमली ठीक हो सके, वो अपने हदफ पे पहुंच सकें। क्यों कि मैं ख्वाहा हूँ, मैं ख्वाहिशमंद हूँ, मैं आरजूमंद हूँ कि इमरान खान की गवर्नमेंट जो है वो डिलीवरेंस दे सके। तो उसको डिलीवरेंस देने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो मुंतशिर रहें, वो अपनी उनको पड़ी रहे, वो अपनी एक जंग लड़ते रहें, और इनको अल्लाह करे कि अकल आए कि आप इस मौके से फ़ायदा उठाओ और अपना डिलीवर करो, जो आपके अपने ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो आपकी अपनी तरजीहात हैं, उनके ऊपर काम करें। क्योंकि अनफॉर्चुनेटली ये जो 2-2.5 साल गुजरे हैं ना, 3 साल के लगभग होने लगा है, कि इसमें वो अपोजिशन इस हद तक कामयाब रही है कि उन्होंने इमरान खान हुकूमत को, इमरान खान एडमिनिस्ट्रेशन को अपनी डाली रखी है। मतलब वो जो हमारा है ना कि अपनी पे ही रही होना की, जिस तरह पटवारी में कहते हैं, गर्दगी पे फोकस नहीं कर सके। मैं तो इस बात का बिल्कुल ख्वाहिशमंद हूँ, मैं इस बात पे खुश हूँ, मैं इस बात पे जरदारी साहब का भी शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने बहुत ही अच्छा, तो सब पे भारी होने के लिए भी सब इसलिए कबूल कर रहे हैं कि उन्होंने एक असूली बात की है। असूली बात ये की है कि भाई आपने सियासत करनी है तो अपने मुल्क में वापस आओ। ये जो रिमोटली आपने इनकलाब और तहरीक चलानी शुरू कर दी है ना, ये आप कम से कम अब इसकी तपश को भी तो फेस करो ना। नवाज शरीफ साहब की तारीख उठा के देखे ना, तो इनको जब भी सेक किसी ने देना शुरू किया ना, तो इन्होंने दुम दबा के भागने की कोशिश की है। दोबारा अगर इनमें अकल होती और अगर इन्होंने अपने उससे सीखा होता, तो अल्लाह ताला ने इनको बहुत प्यारा एक मौका दिया था कि ये अवाम को अगर कोई डिलीवरेंस दे सकते, तो आज ये नेल्सन मंडेला जो कि इनकी ख्वाहिश है कि बनूं, वो बन सकते थे। लेकिन वो मौका इन्होंने गंवा दिया। इन्होंने अपना असूल वही रखा, वही तरीक़ेकार रखा कि हमने माल बनाना है। जो इमरान खान ने तनाज़ा उठाया हुआ है उसमें बड़ी सिंपल सी 2 बातें हैं। एक तो वो मनी ट्रेल बतानी थी, पैसे के जराए क्या थे, पैसा किधर से आया, वो ये बता देते तो बात की सारी खत्म हो जानी थी। ना इमरान खान सियासत कर सकता, ना कोई इदारे आपके खिलाफ केसेस बना सकते। अगर वो आप बताने में नाकाम है तो दैट मीन्स यू आर ए कल्प्रिट, आप मुजरिम हो। हम इसमें इंटरेस्टेड हैं कि अवाम को रिलीफ मिले, अवाम की कोई बेहतरी हो, पाकिस्तान की कोई बेहतरी हो। इसलिए ये जो ब्रेक मिली है, अल्लाह करे कि इमरान खान साहब इससे भरपूर फायदा उठा सके। सुहेल साहब, एक चीज ऐड कर सकता हूँ अफजाल के पास जाने के? जमाल भाई प्लीज कर। बिल्कुल आपकी बात सही है, लेकिन यहाँ पे 2 बुनियादी बातें हैं। एक तो ये कि अगर जरदारी साहब इस वक्त मुल्क में मौजूद हैं और मियाँ साहब नहीं हैं, तो उसकी वजह भी आपको पता होगी कि जरदारी साहब क्यों उनका बयान आज भी नहीं भूला किसी को। उसके अलावा दूसरी बात यह है कि अक्सर इल्ज़ाम सारा सियासतदानों पे आ जाता है कि वो लूट के खा गए, पूरे मुल्क को उन्होंने लूट लिया, डाका डाल दिया। लेकिन मैं आपसे ये सवाल करता हूँ कि क्या सियासतदान ये सारा कुछ 100% अपनी जेबों में, अपने ब्रीफ केस में लेके निकल जाते हैं? ये भी तो वजह हो सकती है कि मनी ट्रेल या इस तरह के केसेस जो हैं वो उनको किसी मनतकी इंजाम को नहीं पहुंचते। तो सियासतदान को किस किस जगह पे वो हिस्सा भी लगाना होगा ब्यूरोक्रेसी में। उसके अलावा दूसरी फोर्सेस हैं जहाँ पे सब बांट के खाते हैं। ये तो हो नहीं सकता कि सियासतदान किसी से कहे कि लिखो चेक 2 करोड़ का और वो अपने अकाउंट में जमा करवा दे। उसको भी
कितनी जगहों पे कितने लोगों का मुंह बंद करना होता है। जो अदालतों की तरफ से जिस तरह के फैसले सामने आते हैं, ज़ाहिर ये लगता है कि ये टोला अकेला नहीं है, बहुत सारे इसमें दूसरी फोर्सेस भी हैं जिन तक अपना हिस्सा पहुंचता है। और शायद यही वजह है कि एंड ऑफ द डे जो सारा इल्जाम आ जाता है वो सियासतदान के ऊपर है। लेकिन मैं नहीं समझता कि इस तरह की कोई बात है। ये पूरी एक गैंग आप कह लें कि सबको अपना अपना हिस्सा मिल जाता है, लेकिन क्योंकि सियासतदान अवाम के वोटों से आया होता है तो जवाब उसको देना पड़ता है। जी अफजाल भाई, बात तो इधर आ गई कि ये सिस्टम ही ऐसा, हमारा पूरा निजाम ही जो है ना, यही लपेटने के लिए अब बंदा आए तो पूरा जब तक निजाम लिपेटा नहीं जाएगा ये सिस्टम ठीक नहीं होता। जिस तरफ जमाल साहब इशारा कर रहे हैं, सब लोग समझ गए हैं कि कौन कौन से इदारे जो हैं वो इसमें शामिल हैं, जो अपना अपना हिस्सा इसमें से खा पी रहे हैं। क्यों अफजाल भाई? मैं जमाल भाई की बात से एग्री करते हुए थोड़ी सी डिसएग्रीमेंट भी इसलिए करूंगा कि जब हम एस्टेब्लिशमेंट के इदारे को ब्लेम करते हैं तो इसमें कोई शक नहीं है कि हम सारे इंसान हैं। मैं तो कभी कभी ये कहता हूँ कि जब हम कहते हैं कि हमारे न्यूक्लियर एसेट्स वो महफूज हैं, तो मैं कहता हूँ यार हमारा अगर जवान पॉलिटिक्स में जाता है तो बेईमान हो जाता है, सियासत में जाता है बेईमान हो जाता है, पुलिस में जाता है बेईमान हो जाता है, कस्टम में जाता है बेईमान हो जाता है, तो वो कौन से लोग हैं जो हमारे न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर बैठे हुए उसको महफूज करके बैठे हुए? या क्या वजह है कि सिर्फ एक इदारे के बारे में हम कहते हैं कि महफूज हैं, तो बाकियों के बारे में हम क्यों नहीं कहते? इसके बावजूद मैं जमाल से मुखातिब होते हुए कहूंगा, जमाल आज भी एक हवालदार का बेटा पाकिस्तान आर्मी में सिलेक्ट हो सकता है, और जब वो सेकंड लेफ्टिनेंट सिलेक्ट होता है और जब एकेडमी में जाता है उसके बाद पास आउट होने के बाद वो जर्नैल के ओहदे तक पहुंच सकता है। क्या हमारी सियासत ने ये रूम छोड़ा है कि हवालदार का बेटा MNA का इलेक्शन लड़ सकता है? और मैं ये बात भी मानने के लिए तैयार हूं कि मियां साहब की फैमिली बहुत अमीर थी और जरदारी साहब के अब्बा जान जो है उनका टॉप 10 दुनिया में लिस्ट में नाम आता था। लेकिन क्या वजह है कि जब ये हुकूमत में आए, ठीक है ये अमीर थे, लेकिन इनकी इमारत तो 3-3 हजार गुना बढ़ी, लेकिन पाकिस्तान 3,000 गुना तनज़ली में आया, पाकिस्तान 3,000 गुना नीचे आया। आर्गुमेंट है ना, आजकल नून वाले आर्गुमेंट देते हो, यार मियां साहब के तो बहुत जमाना पहले बहुत अमीर थे, वो जरदारी का बाप सन में ऑन करता था, मान गए। लेकिन आप ये मुझे बताएं कि अगर वो इतने बड़े लोग थे और हुकूमत में आने के बाद उनकी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस थी जात के लिए कि वो 3,000 गुना ऊपर गए और मुल्क के लिए तमाम इदारे दिवालिया हो गए। तो अगर हम इस्टेब्लिशमेंट फौज की तरफ देखते हैं तो आज भी मुझे भी ये यकीन है कि अगर मेरा बच्चा आज जाके PMA के लिए अप्लाई करता है और अगर वो इस क्राइटेरिया पे फिट होता है कि वो आर्मी में सिलेक्ट हो सकता है, तो एक दिन जनरल भी बन सकता है। जैसे इस पैनल में हमारे साथ जफर भाई बैठे हुए हैं, तो उनका एक्सपीरियंस हम यहीं पूछ सकते हैं कि क्या आपको कोई सिफारिश चाहिए थी? वो एक सियासतदान के बेटे थे, लेकिन बगैर किसी सिफारिश के उन्हें आर्मी ने जगह दी थी। क्या सियासत आपको जगह देगी? क्या सियासतदान आपको जगह देंगे? आज जब तक आपका DNA मरियम सफदर नहीं है तो आप पार्टी की लीडर नहीं बन सकती। जबकि मरियम सफदर के टीचर का नाम है मरियम औरंगजेब। मरियम औरंगजेब मरियम सफदर को तो पढ़ा सकती है, लेकिन मरियम सफदर की जगह नहीं ले सकती। क्यों? मरियम औरंगजेब प्रेस कॉन्फ्रेंस में लुकमा दे रही है कि मरियम सफदर ये कहना है, लेकिन मरियम औरंगजेब मरियम सफदर की जगह नहीं खड़ी हो सकती। मैं जानवरों का मुझे शौक है, मुझे ब्रीडिंग का पता है, कैसे आप असल नस्ल का घोड़ा कैसे ब्रीड करते हैं, अच्छी भैंस कैसे ब्रीड करते हैं। तो थोड़े अरसे बाद जो हमारे मुल्कों में चल रहा है, तो हमें इनका वो मंगवाना पड़ा करेगा कि बच्चा अगर लीडर पैदा करना है तो इनसे आपको क्रॉस कराना पड़ेगा। कि जब घोड़े की अच्छी नस्ल लेने के लिए आज भी आपको बाहर के मुल्कों से उसका सीड मंगवाना पड़ता है, तो इसका मतलब है जितनी फैमिलियां, जितने MNA MPA कल क़यादत का रखते हैं जहन में शौक, तो वो भी कल सीड मंगाएंगे कि जब तक जरदारी जीन पूल में से बच्चा नहीं होगा वो मुल्क का प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता। जब तक वो मियां शरीफ की फैमिली से नहीं हो सकता, वो नहीं। क्यों नहीं हो सकता? मेरा सवाल है, क्यों नहीं हो सकता? इनमें कौन सी ऐसी स्पेशल चीज है?
जी आफाक साहब एंड नोट्स क्या है आपके? अभी इमरान खान के पास बहुत अच्छा चांस आ गया है। इसको चाहिए कि लेजिस्लेशन जौन से भी रुकी हुई थी वो करे, और स्पेशली एहतसाब के अमल को अब ये बहुत तेज कर सकता है। अभी जॉइंट सेशन बुलाए सेनेट के और कौमी असम्बली के, और उसमें इनकी अक्सरियत बहुत आराम से बन सकती है, और इसमें जौन सा भी कानून ये पास कराना चाहें करा सकते हैं। अगर इसने कानून साजी फौरन कर ली एहतसाब, स्पेशली एहतसाब के मामले में, तो सुनने में ये आ रहा है कि महीनों के महीने इसी केस में लगते थे, वो चंद दिनों में भी निपटाए जा सकते हैं। देखें आगे इमरान खान क्या करता है, वो वाकई ये स्टेप लेगा या नहीं लेगा। एहतसाब का नारा तो जनाब सारे जो सियासतदान आया उसने एहतसाब का नारा लगाया। एहतसाब हो नहीं सका। अगर इनको पकड़ा भी जकड़ा भी गया तो आगे से अदालतों से उनको रिलीफ मिल जाती है बड़े आराम से। हमारा मुल्क तो ऐसा है कि करोड़ों रुपया खा के तो वहीं पे घूम फिर रहे हैं, कोई इनको पूछने वाला कोई नहीं। जमाल भाई एंड नोट्स प्लीज। मेरा ख्याल है जी कि 22 करोड़ आवाम की बेहतरी के लिए अगर आपने कुछ करना है तो जो सियासी दुश्मनी आपकी जाती दुश्मनी में बदल चुकी है, जाती दुश्मनियां शुरू हो गई हैं, सियासी दर्जा हरारत को, टेम्परेचर को कम करना होगा। जब तक ये बैकडोर इनके आपस में अच्छे माहौल में बातचीत नहीं होती, डिसाइड इनको करना है। अगर ऐसे ही लड़ना है, और ख़ास तौर पे बतौर हुक्मरान इमरान खान की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि जो अगले उनके 2.5-3 साल हैं, अब वो फोकस रहें अपने एजेंडे पे, जो वादे उन्होंने किए थे। लेकिन अगर दोबारा पिछले 3 साल से जरदारी और नवाज शरीफ खानदान के हवाले से ही हम देख रहे हैं सियासत हो रही है, तो भाई 3 साल जो है इमरान खान को मुकम्मल तौर पर फोकस रहना है, और गुंजाइश निकालें आपस में मुकालमे की। सियासत में आप हर हद तक आगे भी जा सकते हैं, लेकिन वापसी का रास्ता खुला रखें। थोड़ा सा सियासी टेम्परेचर को नीचे लेके आएं, आपस में कमेटियां बनी हुई हैं, पार्लियामेंट में डिस्कस करें, और बाकी जो मामलात हैं, करप्शन है, बाकी जो भी मुकदमात हैं, उन नैब और अदालतों को उसका फैसला करने दें। इमरान खान को चाहिए कि आप पूरा फोकस रखें अपनी कारकर्दगी पे। इसी तरह अपोजिशन को भी चाहिए कि कहाँ पे गलतियां की उन्होंने, कि अच्छी तहरीक जिसमें वो हुकूमत को गिरा सकते थे, आखिर में आपने देखा कि वो बिल्कुल मुकम्मल तौर पे नाकाम हुए। तो उनको भी ख्याल है कि थोड़ी सा अपने आप को ब्रेक देनी है, रीसेट करें अपने आप को, और मुकालमा जो है आपस में अपोजिशन और हुकूमत आपस में जितना जल्दी हो सके एक दूसरे के साथ इस हवाले से बात करें। अदरवाइज अगर नहीं होता ऐसे, तो आप देखेंगे कि अगले 3 साल में भी ये हालात और बदतरीन होंगे। हमने ऑलरेडी खून खराबा देख लिया, लड़ाइयां देख रहे हैं, एक दूसरे की इंसल्ट हो रही है, माओ बहनों को बदनाम किया जा रहा है। तो इनको थोड़ा सोचना होगा कि रुकना है किसी जगह पे जाके। जी जफर भाई आप एंड नोट्स अपने बताइए जनाब, इसमें क्या आप करते हैं? लाए अमल इमरान खान का, हुकूमत का क्या होना चाहिए? क्या ये जैसे जमाल साहब कह रहे हैं कि आपस में डायलॉग करें, मुकालमा करें, अभी भी इसकी गुंजाइश मौजूद है? जी सहेल खान साहब, सबसे एग्री करते हुए, आफाक साहब से, जमाल खान साहब से एग्री करते हुए, मैं सिर्फ गुजारिश और ख्वाहिश, मतलब कि हम तो ख्वाहिश उठा के फिर रहे हैं ना पाकिस्तान की, के पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को कोई रिलीफ मिल जाए और इनके लिए कोई बेहतरी हो जाए। एक तो फोकस करें अवाम को रिलीफ देने के ऊपर, क्योंकि सबसे बड़ा इशू जो है ना वो महंगाई चल रहा है। एक महंगाई के अलावा हर तरफ से जय जयकार हो रही है इमरान खान की, लेकिन अगर आम आदमी से पूछा जाए तो वो सिर्फ महंगाई से तंग है। और दूसरा है सर इंसान साजी। इंसान साजी जब होगी ना, तो तब जो इमरान खान ने ड्रीम उठाया हुआ ना कौम साजी का, वो कौम साजी उस वक्त होगी जब एक इंडिविजुअल की ट्रेनिंग होगी, एक इंडिविजुअल की तरबियत होगी, इंडिविजुअल अपने तौर तरीके ठीक करेगा, तो वहां से फिर वो घराना और फिर वो मोहल्ला और फिर वो सोसाइटी, तब जाके सोसाइटी बदलेगी। एजुकेशन, प्राइमरी स्कूलिंग, और यहाँ से अगर स्टार्टिंग करते हैं, अगर इस पे तवज्जो देते हैं, इंसान साजी की आप बात सर स्कूलों वाला देखे ना, अगले दिन मैं एक डॉक्टर प्रोफेसर जावेद इकबाल साहब हैं, उनका एक प्रोग्राम देखने का इत्तेफाक हुआ। उन्हें इमरान खान ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी बुलाया हुआ था। उन्होंने बड़ा अच्छा मशवरा दिया था कि उन्होंने कहा था कि ये जो छोटा मीडियम है ना, कि हमारे पास ये जो इमरान खान साहब के पास टूल है ना, कि मस्जिद का इमाम, स्कूल का मास्टर, स्कूल की मिस्ट्रेस, इनको अगर इस्तेमाल करके तो लोगों की तरबियत के ऊपर फोकस करें, तो वो इमरान खान अपना गोल और
اپنا وہ خواب پورا کر سکتے ہیں. عمران خان بے شک اتنے نعرے لگاتا رہنا کہ جی یہ 1 سلیبس 1 اسکول تو یہ رفتہ رفتہ ہوگا, اور یہ اتنی آسانی سے نہیں ہو سکتے کہ 5 سال میں عمران خان وہ سارا کچھ ٹھیک کر کے چلا جائے گا. ہم امید ہی نہیں رکھتے. عمران خان کو بالکل چل کرنا چاہیے کہ ہم ان سے یہ امید نہیں رکھتے کہ وہ ساری چیزیں فکس کر دیں, لیکن ہم کہہ رہے ہیں کہ عمران خان لوگوں کی زندگی میں جو آسانی ہے نا سر, جو زندگی ایک عام آدمی کی زندگی میں جو آسانی پیدا کر سکتے ہیں, وہ جس طرح بھی جس قدر بھی ہو سکے کریں. وہ آسانی پٹواری چاہنے کہ کتے بھونکنے انہوں نے راہ راہ لگ جلنے, وہ ان کو بھونکنے دیں, وہ ان کے احتساب کو بھی اداروں کے اوپر چھوڑو, اور خدا کے لیے ان کو بھولو یار 2 منٹ کے لیے. اداروں پہ آئے گا کہ ان کو کوئی کیفر کردار تک پہنچا سکے ہیں کہ نہیں. آپ اپنے کام پہ فوکس رکھو. آپ کی باتیں ہم نے سن لی, بہت باتیں سن لی, بس کام کرو کام. اللہ لکھا ہے. عمران خان کو, حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ ظاہری بات ہے کوئی وہ اللہ دین کا چراغ تو ہے نہیں کہ ایک دم چٹکی مارو ٹھیک ہو جائے گا. اس کا کچھ لائے عمل تو ہونا چاہیے عمران خان کا. سہیل صاحب, سارے پینل نے بہت ہی اچھے مشورے دیے. آفاق کے مشورے جو ہیں وہ اپنی جگہ بہت اچھے ہیں. جمال نے جو اینگل دیا ہے وہ بھی بہت اچھا ہے. ظفر بھائی کا اینگل تو اس طرح ہے کہ وہ ایک قسم کا, میں بھی یہی باتیں کرنا چاہ رہا تھا. تو جب آپ آخر میں آتے ہو, کبھی کبھی آپ کا پینل وہ ساری باتیں کہہ دیتا ہے جو آپ کہنا چاہتے ہو. میری ریکویسٹ آخر میں ہے, جس طرح میرا ٹیمپریچر اس وقت کنٹرول میں, اسی طرح عمران خان کو میں مشورہ یہ دوں گا کہ پلیز یہ جتنے آپ ڈھول بجانے والے ہیں ان کو کنٹرول میں رکھیں. یہ چھوٹی چھوٹی وکٹریز جو ہیں کہ ابھی پی ڈی ایم کا یہ ہو گیا, پی ڈی ایم کا وہ ہو گیا, ابھی 9-10 بندے بیٹھے ہوئے پی ڈی ایم کا جلوس نکال رہے ہیں. جو ہونا تھا وہ ہو گیا. جیسے ظفر صاحب نے کہا, خدا کے لیے اپنے غریب آدمی کے بارے میں سوچیں, کیونکہ آپ کی ساری کارکردگی اوور شیڈو ہو رہی ہے بائی جو مہنگائی ہو رہی ہے. اور جس آدمی سے پوچھو وہ یہی کہتا ہے یار بہت مہنگائی ہوگی. اور جہاں تک پچھلا ایک ہم نے پروگرام کیا تھا آپ کی تقریر کے اوپر, میں آپ سے ایکسپیکٹ کرتا ہوں کہ ایک نئی تقریر کریں. اور جس طرح ہم 2 پولرز میں ڈیوائیڈ ہوئے ہیں, آپ کے ساتھ سیاستدان نہیں ملتے تو کوئی بات نہیں, لیکن آپ یاد رکھیں کہ جب آپ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو آپ آئل کے لیفٹ سائڈ کے بھی پرائم منسٹر ہیں اور رائٹ سائڈ کے بھی پرائم منسٹر ہیں. اگر آپ ایک نئی تقریر کسی طریقے سے ہمیں ایک نئی تقریر دیں جس میں آپ پوری عوام کو یہ بتا رہے ہوں کہ میں آپ سب کا وزیر اعظم, اور یہ جو پٹواری کھلاڑی اور یہ سارا جو دشمنیاں اور جو ایک دوسرے پہ انڈے اور سیاہیاں اور پتھر پھینکے جا رہے ہیں, اس کا ٹیمپریچر نیچے ہونا چاہیے. عمران خان اداروں کو جیسے ظفر صاحب نے کہا اپنا کام کرنے دیں. جو احتساب کے ادارے ہیں ان پہ اسٹرانگ لیڈرز لائیں تاکہ وہ صحیح طریقے سے ان کی احتساب کر سکیں. لیکن آپ پلیز اپنے آپ کو پیچھے ہٹ کے عوام کے بارے میں سوچیں اور ایک یونٹی کا پروگرام دیں. آپ ایک نیشنل ہیرو, اور جب آپ پرائم منسٹر بن گئے ہو تو میں نہیں چاہتا کہ آپ ایک پارٹی کے پرائم منسٹر ہوں. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہماری پوری قوم کے پرائم منسٹر ہوں, اور آپ لوگوں کو ایک دفعہ بلائیں گے. مجھے پوری امید ہے اپنی عوام سے کہ انشاءاللہ وہ آپ کی کال پہ لبیک ہیں. بھٹو صاحب کے دور میں نا ہفتہ منایا جاتا تھا, ہفتہ صفائی ہوتا تھا, ہفتہ خوش اخلاقی ہوتا تھا, ہفتہ پولیس ہوتا تھا. تو وہ اس میں یہ ہوتا تھا کہ ساری والنٹیرلی لوگ جو ہے نا وہ اس موومنٹ میں شامل ہو جاتے تھے کہ آج اس ہفتے پولیس سے خوش اخلاقی سے بات کرنی ہے, آج ہم نے صفائی پہ غور کرنا ہے کہ بھئی ہم نے گلی محلے میں چل کے. یہاں پہ آپ نے دیکھا ہوا ہے کہ امریکہ کے اندر ہم گائے بگائے ہمارے نیبرہڈ کے لوگ جو ہے نا سارے نکلیں گے, ان کے پاس وہ ٹریش پکرز ہوتے ہیں, وہ انہیں جھکنا بھی نہیں پڑتا, بڑے آرام سے اٹھا کے انہوں نے بیگ اٹھائے ہوتے ہیں تو محلے کا گند اٹھا کے سارے صاف کریں. اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چیزیں شروع, یہ انسان سازی ہے, یہ جس سے قوم سازی بنتی ہے کہ لوگوں کو شعور دلائیں کہ یار یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری ہے. عمران خان نے آ کے تو آپ کے گلی محلے نہیں صاف کرنے, عمران خان نے آ کے تو ٹریفک کا نظام نہیں ٹھیک کرنا, ہر بندے کا ایک انڈیویجول کا ذمہ ہے. تو وہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے کاموں پہ فوکس کر کے فرگیٹ اباؤٹ کہ مریم کیا کر رہی ہے تو نواز شریف کیا کر رہا ہے, انہوں نے یہی کرنا ہے جو یہ کر رہے ہیں. جو کچھ انہوں نے کرنا تھا وہ بھی ہمیں 30 سال کر کے یہ بتا گئے. اب ہمیں انہیں آزمانے کی ضرورت نہیں ہے. بڑے بیوقوف ہوں گے وہ لوگ جو ان کو دوبارہ آزمائیں گے. اگر ہمیں کوئی نئی چوائس ملتی ہے تو اس کو تو ہم آزمانے کے لیے تیار ہیں. ان کو آزمانا یا ان کو ایک سیکنڈ چانس دینا نہایت امکانہ بات ہوگی.
ظفر صاحب سیکنڈ چانس تو نہیں، تھرڈ فورتھ چانس چل رہا ہے ان ساروں کا، اب آزمایا گیا، سارے آزمائے گئے. بہت شکریہ جی آپ لوگوں کا، آپ دوستوں کا، جمال خان صاحب کا، ظفر صاحب کا، افضال صاحب، اور دبئی سے ہمارے افاق صاحب. بڑی اچھی ڈسکشن رہی، انشاءاللہ دوبارہ بھی بات ہوتی رہے گی. عمران خان سے آخر میں یہی ریکویسٹ ہے کہ پاکستان کے بارے میں سوچیں، اپنی غریب عوام کے بارے میں سوچیں، غریبوں کا سوچیں، کیونکہ جتنا طبقہ آپ کو ووٹر ہے وہ سارا نیچے طبقہ ہے بیچارہ. وہ آپ دیکھو جتنی بھی آپ کلپس دیکھتے ہو، یہ آپ کے ڈائی ہارڈ قسم کے آپ کے ووٹر ہیں. آپ ان کو چھوڑ کے تو یہ الیکٹیبلز اور یہ وہ سارے ان کے پیچھے آپ لگے ہوئے نعرے مارتے ہیں، ذرا سی وہ کہتے ہیں کہ ذرا سی ان کو کوئی ون مل گئی تو انہوں نے پگڑے ڈالنے اور یہ وہ کرنا. یہ سیاست نہیں ہے. پاکستان کے لیے کچھ کریں، عوام کے لیے کریں. ہم نے تو عمران خان کے ساتھ وفاداری کا حق نبھا دیا نا سر جی، کہ اپنے بیٹے کی شادی کی ہے، اس میں بھی ہم نے ایک ترانہ لگایا ہے، وہ یس عمران آ گیا، طوفان آ گیا. بنے گا نیا پاکستان. جمال بھائی نے وہ بس مس کیا ہے، وہ ان کی کوئی مصروفیت تھی میرا خیال ہے ان دنوں میں نا. اچھا سنگیو تو بیلیو، زندگی رہی تو پھر انشاءاللہ ملاقات ہو سی. اللہ تیری یاری، ملساں اگلی واری. اللہ سونے نے والا.